अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। कल हमने पड़ी जेर और खड़ा जेर, इन दोनों की मशक की थी और फिर इन दोनों को मिलाकर पढ़ने की मशक की थी। तो सबसे पहले आप लोग सुनाएंगे और उसके बाद फिर आगे हम पेश और उल्टा पेश इन दोनों की मशक करेंगे इंशाअल्लाह। जी, सबसे पहले आमना अल्लाह देता आपने। मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी पढ़ूं? जी जी पढ़ें। बीबी थोड़ा बीबी सा बुलंद आवाज से बीबी माइक को अपने मुंह के करीब करें, आवाज साफ आए। तीती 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 सीसी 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 जीजी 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 ठीक ही है। ही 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 Linda. ही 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 एक रह गया, दीदी। दीदी दीदी दीदी। चले माशाल्लाह। ये जो हमारे कायदे पे यहाँ पे स्क्रीन नजर आ रही है, इसके मुताबिक एक एक सत्र सब पढ़ेंगे, ठीक है। जी आगे इनाया, आप पढ़े जाल से। Zizi, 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 लेकिन आप इसमें Riri, सीटी की आवाज पैदा कर रही हैं, जी जा नहीं है, जाल। री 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 Zizi, री री। Zizi, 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 Riri, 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 Zizi, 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 Sisi, सी Sisi, सी, सीन पे सीटी की आवाज। सी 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 सी। Sisi, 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 Shishi, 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 Sisi, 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 Zizi, Zizi, Zizi. चले माशाल्लाह। जी आगे हैं फौजिया। तुई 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 कौ जुई कौ के जुई ऊपर, कौ के ऊपर होंठ गोल नहीं करने, और इस पे पेश की बू नहीं आनी चाहिए। तुई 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 तुई। तुई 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 जुई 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 गलत है, जुई गलत है, बिल्कुल गलत जुई है। आप तुई तुई का नहीं, तुई नहीं है, तुई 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 तुई। तुई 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 जुई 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 अब जुई यहाँ भी आप जुई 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 कर रही हैं, जुई नहीं है, री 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 री। जुई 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 जी ए ए ए ए ए ए ए Riri, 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 Fifi, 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 Kiki, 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 Kiki. चले माशाल्लाह। जी आगे हैं इकरा एहसान। फखरुन्निसा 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 मौजूद हैं आज? जी या जी आपने नाम नहीं लिखा हुआ उनका? चलें, फखरुन्निसा आप पढ़ें। लीली लीली जी जी लीली लीली मिमी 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 नीनी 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 विवी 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 ई ई ई ई ई ई ई ई ही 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 ई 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 चलें गीगी माशाल्लाह। गीगी ठीक है, ठीक है। गीगी जी
جی آگے ہیں اقرا احسان، آپ پڑھیں۔ جی بیادیہ بولدہ ثمرہ عملہ ہذہ آیاتہ۔ چلیں جی ماشاء اللہ، جی آگے بریرہ زینت۔ بی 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 تی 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 سی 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 جی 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 ہی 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 خی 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 دیدی دیدی دیدی۔ چلیں جی ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک، جی آگے مہرین۔ جی جی مہرین قاری صاحب، موجود ہے، جی آپ پڑھیں۔ مجھے بتا دیں کہاں سے پڑھنا ہے؟ زال، زال سے ری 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 ری۔ جی ری پڑھ بھی ری لیں آپ کی۔ ری ری ہاں، ری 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 سی سی سین پہ سیٹی سی کی سی آواز، سی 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 سی۔ سی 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 شی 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 سی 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 زوی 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 زوی۔ چلیں جی ماشاء اللہ، جی آگے نورین، آپ پڑھیں تو سے۔ جی سر، توی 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 زوی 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 زوئی نہیں کرنا، زوی زوی زوئی زوئی غلط ہے، زی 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 زی۔ زوی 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 زی عی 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 غی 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 نہیں، غی غی۔ غی غی، معروف پڑھیں، غی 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 غی۔ جی سر، غی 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 فی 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 قیقی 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 کی کی۔ چلیں ماشاء اللہ، جی آگے ہیں شبانہ نور، آپ لام سے آگے پڑھیں۔ جی حافظ صاحب۔ جی لی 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 می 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 نی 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 وی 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 خی ہی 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 خی ہی ہاں کو واضح ہی کریں، ہی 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 ہی۔ ہی ہی جی ہی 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 ای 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 ی ی ایسے ہی نا سب ٹھیک ہے، ی یہ بالکل ٹھیک ہے، یہ ی چلے ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک، جی آگے عائشہ بشیر۔ جی میں ساتھی ہوں۔ ہاں، آپ بیادی کلمات ہی پڑھیں۔ بیوالدی ہی ثمری ہی عملی ہی حاضی ہی آیاتی ہی۔ زیادہ لمبا نہیں کریں گے، آیاتی ہی۔ جی صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ جی اس کے بعد ہیں تزیم، آپ با سے پڑھیں، اسٹارٹ سے۔ آیاتی جی بی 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 تی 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 سی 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 جی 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 جی
He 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 दीदी दीदी दीदी. चले माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीक जी। आगे जरक़ा असद। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी जी, किधर से? शुरू से पढ़ दें, पहली सतर। जी। बीबी बीबी बीबी, तीती तीती तीती, सीसी सीसी सीसी, जीजी जीजी जीजी, हे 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 खे हे खी हे नहीं, खे नहीं करना, खी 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 मजहूल नहीं हे पढ़ना। जी दोबारा जी। पढ़े, खा को खी कारी खी। साहब वो लास्ट वाली लाइन भी पढ़ लो। पहले खी खा को खी पढ़े। खी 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 खी। चले लास्ट वाली भी पढ़ लें। जी। बियादिही गलत, बियादी, गलत है। बिवालादी, ये पहला गलत पढ़ा है बिया आपने। बी यादी बियादी, ही नहीं पढ़ना, बी यादी जी जी, ही। बी या, बियादिही बी यादी ही। बियादिही या लंबा हो रहा है, बी यादी ही। बियादिही हाँ, बिवाला बे वाला दी ही। बियादिही बिवालादिही बिवालदिही ठीक है। समरिही अमलिही हाजिही आयातिही हमजा को पढ़ते हुए मोटा नहीं पढ़ेंगे। आयती ही। आयातिही। चलें जी माशाल्लाह, बारकल्लाह। हाँ जी, मोहसिन अली ताबिश। जी मोहसिन अस्सलाम मौजूद है? वालेकुम। हाँ जी मोहसिन, जी आपकी जी। छुट्टियां बहुत हो गई हैं जी। जी मैं बड़ी माजरत चाहता हूँ, इंशाल्लाह अब नहीं होगी। और दूसरा मैं वो क्लासेस इंशाल्लाह तीनों की तीनों सुन के आपको मैसेज कर दूंगा आज। अच्छा, आपने लेसन सुन लिए थे तीनों? नहीं नहीं शेख साहब, आज आपको जरूर मैसेज करूंगा सुन के तीनों। चलें, तो अभी आप सुनाएंगे या अभी नहीं सुनाएंगे? जी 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 शेख साहब, क्यों नहीं। चलें, पहली लाइन पढ़ें। बेबी बेबी बेबी, हाँ, तीती तीती तीती, सीसी सीसी सीसी, जीजी जीजी जीजी, हे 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 खीखी, हे खीखी नहीं, खीखी खीखी खीखी। हे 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 हे, दीदी दीदी दीदी। चलें जी माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इंशाअल्लाह सीधी पेश, जिसको सिर्फ पेश भी कहा जाता है, और उसके बाद फिर उल्टा पेश, और फिर इन दोनों की मुश्तरका मश्क, ये हम आज इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। तो सीधी पेश की अदायगी, इसके मुतालिक तीन बातें याद रखें। नंबर वन, सीधी पेश वाव की शक्ल की मुड़ी हुई लकीर हरफ के ऊपर आती है। अब ये वाव की शक्ल की मुड़ी हुई लकीर है, तो ये लकीर हरफ के ऊपर आती है। जिस तरह जबर हरफ के ऊपर आती है, इसी तरह पेश भी हरफ के ऊपर आती है। अदायगी, इसकी अदायगी कैसे होगी? अदायगी के वक़्त होंठों को गोल करके, होंठों को गोल करके बगैर खींचे और बगैर झटका दिए पड़ेंगे। जैसे बापेशबू, तापेशतु, सापिसु, बूतुसु, बूतुसु, बूतुसु। गलत अदायगी इस तरह होगी,
बू तू सू, ये गलत अदायगी है। या फिर बु तु सु, हमजा यहाँ पे पढ़ना, यानी ना तो इसको लंबा करेंगे और ना ही इस पे झटका देंगे। अगर लंबा कर दिया तो वो उल्टा पेश बन जाएगा, और अगर झटका दे दिया तो वो हमजा बन जाएगा। तो दुरुस्त अदायगी क्या है? बूतू सु, बू तू सु, बूतू सु। और गलत बू तू सु, बू तू सु, या इस तरह बु तू सु, ये अदायगी दुरुस्त नहीं है। उसके बाद आगे फिर पेश वाले हर्फ की अदायगी में, पेश वाले हर्फ की अदायगी में होंठ अच्छी तरह गोल करें। तो जब पेश को पढ़ना है तो होंठों को गोल करना है, वरना हर्फ मजहूल अदा होगा। मसलन बू तू सु, बू तू सु, बू तू सु। और अगर आप अच्छी तरह से गोल नहीं करेंगे तो ये बन जाएगा बो सो, बो सो। तो ये बो सो मजहूल है, जिस तरह बे ते से मजहूल है। तो इसको मजहूल अदा नहीं करना, होंठों को खूब गोल करना है, जैसे यहाँ पे तस्वीर में नजर आ रहा है। बूतूसु, बूतूसु, बो तो सो, ये गलत है। पेश की सूरत में मोटे हरूफ अदा करते वक्त भी होंठ पूरे गोल होंगे। यानी वैसे अगर किसी मोटे हर्फ के ऊपर जबर आ जाए तो होंठ को गोल नहीं करते, लेकिन अगर पेश आ जाए तो फिर होंठों को गोल पेश की वजह से करना है, उस हर्फ को मोटा करने की वजह से नहीं करना। जैसे सू, तू, रू, सू, तू, रू। तो अब हम पेश की यहाँ पे अदायगी करेंगे। बा पेश बू, ता पेश तू, सा पेश सू, बू तू सू, जीम पेश जू, हा पेश हो, खा पेश खू, दाल पेश दू, दाल पे जू, रौ पेश रू, जा पे जू, रूजू, सीन पे सू, शीन पे शू, स्वाद पे सू, ज़ाद पे जू, त्वा पेश तू, ज़ा पे जू, आइन पेश ऊ, गैन पेश गू, फा पेश फू, कॉफ पेश कू, काफ पेश कू, लाम पेश लू, मीम पेश मू, नून पेश नू, वाव पेश वू, हा पेश हू, हा पेश हू, हमजा पेश ऊ, हमजा पेश ऊ, या पेश यू। तो इसको बगैर खींचे और बगैर झटका दिए, बू तू सु, बू तू सु। उसके बाद फिर आगे कलिमात हैं, तो जब कलिमात के अंदर बा ये पेश को पढ़ेंगे तो उसकी मिकदार को ध्यान से पढ़ना है। जैसे रूबू, रूबू, अगर हम रूबू की बजाय पढ़ें रूबू या रूबू या रूबू, ये गलत है। रूबू, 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 उकूलू, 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 सुलूसु, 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 हुरूमु, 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 रसूलु, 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 खुलुकु, खुलुकु, खुलुकु। तो ये है सिर्फ पेश। उसके बाद फिर आगे है उल्टा पेश। इसके मुतालिक दो बातें याद रखें। उल्टा पेश कौमे की शक्ल की मुड़ी हुई लकीर हर्फ के ऊपर आती है, जैसे यहाँ पर ये कौमा, जिस तरह उर्दू जुबान में हम कौमा लगाते हैं। अदायगी के वक़्त होंठों को गोल करके थोड़ा सा खींच कर पढ़ेंगे। जैसे बा उल्टा पेश बू, ता उल्टा पेश तू, सा उल्टा पेश सू। तो इसको पढ़ेंगे बू तू सू, बू तू सू। इसको बू तू सू ये नहीं पढ़ना।
اور دوسری بات جو اس میں یاد رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ الٹی پیش والے حروف کی ادائیگی میں خوب توجہ دیں کہ ہونٹوں کی گولائی کا دائرہ کم سے کم ہو، کیونکہ الٹی پیش کی صورت میں حرف کے مجہول ہونے کا زیادہ امکان ہوتا ہے۔ تو غلط ادائیگی اس کی کیسے ہوگی؟ بو تو سو، لیکن اس کو پڑھنا کیا ہے؟ بو تو سو، بو تو سو۔ اب اس کی مشق ہم کرتے ہیں۔ با الٹا پیش بو، تا الٹا پیش تو، سا الٹا پیش سو، بو تو سو۔ اس طرح آگے جو، حو، خو، زو، دو، زو، رو، زو، سو، شو، سو، ضو، طو، ضو، عو، غو، قو، قو، کو، لو، مو، نو، وو۔ اس کو پڑھیں گے وو، ہو، ہو، او، او اور یو۔ اب اس کے کلمات ہیں جو یہاں پر بیان کیے گئے ہیں، ان میں سے سب سے پہلے ہے یارہ، یارہ، یارہ۔ اس طرح داود، داود، داود۔ الغاوون، الغاوون، الغاوون۔ يلوون، يلوون، يلوون۔ يستوون، يستوون، يستوون۔ الموءودة، الموءودة، الموءودة۔ اور اس کے بعد نیکسٹ جو تختی ہے وہ ہے ان دونوں کو اکٹھا کر کے مشق کرنا، اور وہی اصل ہوتا ہے کہ جہاں پر آپ دونوں کی مقدار کو کنٹرول میں رکھ کر، یعنی پیش کی مقدار ایک حرکت کے برابر اور الٹا پیش کی مقدار دو حرکت کے برابر کر کے آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ آپ پڑھ چکے ہیں کہ سیدھی پیش ہونٹوں کو گول کر کے بغیر کھینچے اور بغیر جھٹکا دیے پڑھی جاتی ہے، جیسے بوتوسو، بوتوسو۔ اور الٹی پیش ہونٹوں کو گول کر کے تھوڑا سا کھینچ کر پڑھی جاتی ہے، جیسے بوتوسو۔ وہ تھا بوتوسو اور یہ ہے بوتوسو۔ اب یہاں پہ ہم اس کی مشق کریں گے۔ جیسے وہاں ہم نے پڑھا تھا بابا، پھر پڑھا تھا بی بی، تو اب پڑھیں گے بو بو۔ تو دو دفعہ پہلے پیش پھر الٹا پیش، اور تیسری دفعہ پہلے الٹا پیش پھر پیش، کیونکہ دونوں طرح کے کلمات جو ہیں وہ قرآن مجید کے اندر آتے ہیں، کبھی پیش پہلے آ جاتا ہے، الٹا پیش بعد میں آ جاتا ہے۔ جی، بو بو، بو بو، بو بو، تو تو، تو تو، تو تو، سو سو، سو سو، سو سو، جو جو، جو جو، جو جو، حو حو، حو حو، حو حو، خو خو، خو خو، خو خو،
دو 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 زو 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 رو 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 زو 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 سو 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 شو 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 سو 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 ضو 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 طو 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 ضو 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 عو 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 غو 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 فو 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 قو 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 لولو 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 مومو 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 نونو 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 وو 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 ہو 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 او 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 یو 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 اس کے بعد پھر چند ایک کلمات ہیں جن میں پیش الٹا پیش اور دیگر اعراب جو ہیں وہ بھی استعمال کیے گئے ہیں، جیسے آیاتہ، تو تو ہو، جیسے ہم نے پیچھے پڑھا نا بو بو، تو یہ تو ہو، آیاتہ آیاتہ ولدہ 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 قدرہ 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 عملہ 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 کلمتہ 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 ختامہ ختامہ ختامہ۔ جی، تو ہماری تختی الحمدللہ کمپلیٹ ہو گئی ہے، تو اب آپ لوگ جو ہے ایک ایک سطر کر کے سنائیں تاکہ کچھ اندازہ ہو کہ آپ نے کہاں تک پک کیے ہیں۔ جی اقرا احسان، سب سے پہلے آپ پڑھیں۔ جی، بوبو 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 اچھا، اس میں نا ٹوٹو پہلی دفعہ آپ نے جب پڑھا تھا نا بو بو ہو گیا تھا، وہ مجہول ہو گیا تھا، بو نہیں بو، بو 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 بو۔ جی بوبو بو بو توتو توتو سوسو سوسو جوجو جوجو ہو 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 خو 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 دو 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 نہیں، دو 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 دو۔ چلیں جی، آمنہ اللہ دیتا۔
ذو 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 رو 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 زو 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 سو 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 سوسو، شو سوسو، شو پہلے پیش کو لمبا نہیں شو کرنا، شو سوسو جی۔ سو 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 چلے شو ماشاء اللہ، شو بس اتنا ہی کافی ہے شو شو جی، تین تین شو تین تین حروف کر لیں شو اللہ میں۔ چلیں جی آگے عنایا آپ پڑھیں۔ تو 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 زو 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 او او یہ آپ نے او کہاں سے او شروع کر دیا؟ چلیں ٹھیک ہے اب۔ او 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 چلیں وہ فوزیہ، بس بس فوزیہ آگے آپ پڑھیں۔ وہ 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 فو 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 کو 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 چلیں ماشاء اللہ آگے فخر النساء۔ لو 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 مومو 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 نو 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 چلیں بابو جی آگے بریرہ، وو واو سے۔ وو جی، وو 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 ہو یہ اس ہو میں وو وو ہا کی آواز نہیں آنی چاہیے، وو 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 جی، وو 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 ٹھیک ہے۔ ہو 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 او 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 یو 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 چلیں جی ماشاء اللہ آگے ہیں ہاں مہرین، آپ کلمات ادا کر دیں۔ آیاتہ جی ولدہ قدرہ عملہ کلمتہ ختامہ ختامہ، ختامہ چلیں ماشاء اللہ محسن علی تابش، آپ بات سے پڑھیں۔ بوبو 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 تو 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 سو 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 چلیں ماشاء اللہ جو کافی ہے جی، آگے نورین جیم سے۔ جو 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 ہو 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 چلیں دو دو ماشاء اللہ بس اتنا ہی کافی ہے جی، آگے شبانہ نور۔ جی زو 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 رو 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 زو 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 چلیں آگے ماشاء اللہ تعظیم۔ سو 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 شو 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 سو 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 زو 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 چلیں ماشاء اللہ جی، آگے عائشہ بشیر۔ چلیں وہ ویسے ہی چلیں جی، تو اس کی آپ نے اچھی طرح سے مشق کرنی ہے، اس کو کم از کم 25 مرتبہ جو ہے وہ پڑھنا ہے، اور ساتھ ساتھ کیمرے میں اپنے موبائل میں ریکارڈنگ کر کے اس کو سننا بھی ہے۔ چلیں جی، سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔